अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल खुर्शीद। हेडलाइंस आपने जानी बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक महफूज फैसला जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल 53 की शिक 6 इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 के तहत फैसला सुनाया है। इलेक्शन कमीशन का फैसला 4A के तनासुब से जारी किया गया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जा सकती, तहरीरी फैसला जारी किया गया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जा सकती। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक महफूज फैसला जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल 53 की शिक 6 इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 के तहत फैसला सुनाया है। इलेक्शन कमीशन का फैसला 4A के तनासुब से जारी किया गया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जा सकती, तहरीरी फैसला। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जा सकती। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक महफूज फैसला जारी कर दिया है। तफसीलात जानते हैं लियाकत अली से। लियाकत, बताइएगा। बिल्कुल, एक अरसे से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो मखसूस नशिस्तों का मामला है, ये सियासी मंजरनामे पर भी जेर बहस था और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भी ये केस जेर समात था। बिलाखिर महफूज फैसला जो है आज इलेक्शन कमीशन की जानब से जारी किया गया है और ये फैसला 4A के तनासुब से जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं की जा सकती। कहा गया है कि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है उसने अपनी मुजवजा जो फहरिस्त है मखसूस नशिस्तों की वो सबमिट नहीं की थी, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल 53 की शिक 6 और इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 के तहत ये फैसला सुनाया है। इस पर मेंबर पंजाब बाबर परवाना ने जो है वो अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया और जो मखसूस नशिस्तें जो रहती हैं ये अब बाकी जो कामयाब होकर आने वाली सियासी जमातें हैं उनमें तकसीम की जाएंगी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए ये बैड न्यूज़ है कि उन्हें जो है वो मखसूस नशिस्तें जो है नहीं मिल सकी। और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद महफूज फैसला आज जारी कर दिया है और उसके तहत ये बता दिया गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलॉट नहीं होंगी। जी ठीक है। डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लियाकत अली हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया लियाकत। वफाक के बाद अपोजिशन पंजाब असम्बली के महाज पर भी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मैदान में आ गई है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पंजाब असम्बली का इजलास हंगामी तौर पर तलब करने के लिए रिक्वेस्टेशन सेक्रेटरी असम्बली आमिर हबीब को जमा करवा दी है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि वफाक के बाद अपोजिशन पंजाब असम्बली के महाज पर भी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मैदान में आ गई है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पंजाब असम्बली का इजलास हंगामी तौर पर तलब करने के लिए रिक्वेस्टेशन सेक्रेटरी असम्बली आमिर हबीब को जमा करवा दी है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से कि वफाक के बाद अपोजिशन पंजाब असम्बली के महाज पर भी हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मैदान में आ गई है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पंजाब असम्बली का इजलास हंगामी तौर पर तलब करने के लिए रिक्वेस्टेशन सेक्रेटरी असम्बली आमिर हबीब को जमा करवा दी है। साबिक वफाकी वज़ीर गोहर एजाज और साबिक निगरान सूबाई वज़ीर SM तनवीर की फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स आमद। अपोजिशन का पंजाब असम्बली के महाज पर हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पंजाब असम्बली का इजलास तलब करने के लिए रिक्वेजिशन सेक्रेटरी असम्बली आमिर हबीब को जमा करा दी। रिक्वेजिशन राना आफ्ताब अहमद खान, चीफ वहब राना शहबाज, कोआर्डिनेटर सेंट्रल पंजाब अवैस वीर, अहमद खान बुचर, मोइन कुरैशी और हसन जका न्याजी की जानब से जमा करवाई गई। 101 अपोजिशन अरकान के दस्तखतों से रिक्वेजिशन असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा कराई गई। रिक्वेजिशन में अमन अमान, महंगाई की सूरत हाल को जेर बहस लाने के लिए असम्बली इजलास तलब करने का कहा गया है। मैंडेट चोरी के खिलाफ एहतजाज के दौरान कारकुनों की गिरफ्तारियों का मामला भी अपोजिशन ऐवान में उठाना चाहती है। कारकुन अहमद शाह को पुलिस की जानिब से मुबैना तशद्दुद का निशाना बनाने का मामला भी ऐवान में उठाया जाएगा। हमारा यही मुतालबा है कि बेसिकली जो महंगाई की सूरत हाल आप देख रहे हैं, दिन ब दिन इजाफा करते जा रहे हैं। पेट्रोलियम की कीमतें हैं, दीगर अशिया की कीमतें हैं, गैस और बिजली की कीमतें हैं, उसके खिलाफ उसके अलावा जो 8 फरवरी को इंतखाबात जिस तरीके से मुनक़िद किए गए और जिस तरीके से उनके नताइज को तब्दील किया गया, उसके हवाले से और मौजूदा जो सियासी सूरत हाल पैदा हुई है, उसके बाद जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हमारे मुल्क में पैदा की जा रही है, उसके हवाले से हमने ये हमारा एजेंडा था। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान अपोजिशन की रिक्वेजिशन पर 14 रोज के अंदर असम्बली इजलास तलब करने के लिए आईनी तौर पर पाबंद हैं।
اور خبر یہ ہے کہ سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز اور سابق نگران صوبائی وزیر ایس ایم تنویر کی فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس آمد۔ گوہر اعجاز کہتے ہیں اگلے 10 سال میں پاکستان مسلم ممالک کی سب سے بڑی معیشت ہوگا۔ سابق وفاقی وزیر کامرس اینڈ انڈسٹریز ڈاکٹر گوہر اعجاز اور صوبائی وزیر ایس ایم تنویر کا ریجنل آفس فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس کا دورہ۔ ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز، علی حسام اصغر، مومن علی ملک، سابق نائب صدر لاہور چیمبر حارث عتیق اور شاہد نذیر سمیت دیگر عہدیداروں نے سابق وزراء سے ملاقات کی۔ اس موقع پر سابق وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے کہا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے ذریعے پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچا، جس سے ڈالر پر مسلسل پریشر بڑھا۔ سعودی عرب سے فری ٹریڈ ایگریمنٹ کا معاہدہ بڑی کامیابی ہے۔ سارا کچھ جو ہے وہ افغان ٹرانزٹ کی وجہ سے ہمارا پورا پاکستان بڑا بن گیا، ہمارا پورا پاکستان ڈیوٹی فری، ہر جگہ پہ جو ہے یہ مال پڑے ہوئے، یہاں ہم نے ریسٹرکشن لگائی ہوئی ہے، یہاں یہ سارا مال حوالے کے تھرو جا رہا ہے، کوئی فلائٹ آف کیپٹل ہمارے بزنس مینوں کی نہیں ہے، کوئی پیسہ نہیں ہے، یہ سب کچھ یہاں پہ گولا گھوم رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ 50 روپے اوپر ہے، ہر وقت 50، یہ 500 بھی نہیں رکے گا۔ سابق نگران صوبائی وزیر ایس ایم تنویر اور ریجنل چیئرمین ایف پی سی سی آئی سمیت کاروباری رہنماؤں نے گوہر اعجاز کی خدمات کو سراہا۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت میٹنگ زیر التوا مقدمات کے بارے میں تمام ڈویژنز کے کارکردگی رپورٹ کا جائزہ لیا۔ افسران کو زیر التوا کیسز اور روڈ سرٹیفکیٹس جلد نمٹانے کی ہدایت کی ہے۔ ڈاکٹر انوش مسعود کا کہنا تھا کہ تکمیل چالان اور کیسز کرنے کے لیے پروسیکیوٹر سے کوارڈینیشن کریں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت میٹنگ زیر التوا مقدمات کے بارے میں تمام ڈویژنز کی کارکردگی رپورٹ کا جائزہ لیا۔ افسران کو زیر التوا کیسز اور روڈ سرٹیفکیٹس جلد نمٹانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت میٹنگ زیر التوا مقدمات کے بارے میں تمام ڈویژنز کی کارکردگی رپورٹ کا جائزہ لیا ہے۔ افسران کو زیر التوا کیسز اور روڈ سرٹیفکیٹس جلد نمٹانے کی ہدایت کی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں مجاہد لطیف سے۔ مجاہد بتائیے گا۔ آج بالکل ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی جائزہ میٹنگ ہے وہ منعقد ہوئی۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود کی زیر صدارت انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں میٹنگ ہوئی۔ میٹنگ میں لاہور کے تمام ڈویژنل ایس پیز کی شرکت تھی۔ ڈاکٹر انوش مسعود نے پینڈنگ اور زیر التوا مقدمات بارے تمام ڈویژنل لوگوں سے پروگریس رپورٹ چیک کی۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کے افسران کو پینڈنگ کیسز اور روڈ سرٹیفکیٹس جلد سے جلد نمٹانے کی ہدایت کی۔ میٹنگ میں قتل کے مقدمات، اشتہاریوں اور بجلی چوروں کی گرفتاریوں کے بارے میں جائزہ لیا گیا۔ تکمیل چالان اور کیسز یکسو کرنے کے لیے پروسیکیوٹر سے کوارڈینیشن کرنے کی ہدایت کی گئی۔ اشتہاریوں اور بجلی چوروں کی گرفتاری کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے گئے، ایسا کہنا تھا ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا۔ افسران اپنے ڈویژنز کا ریکارڈ پول کام کے مطابق اپڈیٹ کروائیں۔ غیر قانونی حراست اور تشدد کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا، ایسا کہنا تھا ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کا۔ جی ٹھیک ہے مجاہد، شکریہ آپ کا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کا ستو قتلہ ڈرین کا دورہ ڈیسلٹنگ آپریشن کو تیز اور مزید مؤثر انداز میں جاری رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ ایم ڈی واسا کا کہنا تھا کہ دوران ڈیسلٹنگ تمام پلوں کے نیچے سے خصوصی صفائی کروائی جائے گی۔ مانسون سیزن سے قبل تمام تیاریاں مکمل کی جائیں۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین سے۔ زین بتائیے گا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے ستو قتلہ ڈرین کا دورہ کیا، جہاں پر جو ڈیسلٹنگ آپریشن جاری تھا اس کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر سہیل سندھو کی جانب سے اب تک جو ڈیسلٹنگ آپریشن ہوا اس کے اوپر ایم ڈی واسا کو بریفنگ دی گئی۔ اس دورے کے دوران ایم ڈی واسا نے ڈیسلٹنگ آپریشن کو تیز اور مزید مؤثر انداز میں جاری رکھنے کے احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ دوران ڈیسلٹنگ تمام پلوں کے نیچے سے خصوصی طور پر صفائی کروائی جائے اور تمام ڈائریکٹر فلوٹنگ مٹیریل کی صفائی کروائیں۔ مانسون سیزن سے قبل تمام تیاریوں کو مکمل کرنے کے احکامات جاری کیے اور کہا کہ تمام ڈرین کے ملحقہ علاقوں میں آگاہی مہم شروع کی جائے تاکہ لوگ اپنا کوڑا کرکٹ کوڑے دانوں میں ڈالیں۔ اس موقع پر ایم ڈی واسا نے یہ احکامات بھی جاری کیے کہ کوڑا کرکٹ ڈرین نالوں میں پھینکنے والوں کو بھاری جرمانے کیے جائے اور قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ جی ٹھیک ہے زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا۔ یوتھ افیئرز اینڈ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام موٹاپے کے عالمی دن پر سیمینار اولمپئن خواجہ جنید اور ڈائریکٹر اسپورٹس یاسمین اختر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ موٹاپے سے بچاؤ کے لیے کھلاڑیوں کو ڈاکیومنٹری دکھائی گئی ہے۔ اولمپئن خواجہ جنید کا کہنا تھا
स्पोर्ट्स जिंदगी में डिसिप्लिन लाती है, मोटापा सेहत का दुश्मन है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट्स के ज़ेर एहतमाम मोटापे के आलमी दिन पर सेमिनार ओलंपियन ख्वाजा जुनैद और डायरेक्टर स्पोर्ट्स यास्मीन अख्तर की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। मोटापे से बचाव के लिए खिलाड़ियों को डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई है। ओलंपियन ख्वाजा जुनैद का कहना था, स्पोर्ट्स ज़िंदगी में डिसिप्लिन लाती है, मोटापा सेहत का दुश्मन है। यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट्स के ज़ेर दिन पर सेमिनार, तफसीलात जानते हैं मोहम्मद उसामा से। उसामा बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, स्पोर्ट और पंजाब यूथ अफेयर एंड स्पोर्ट डिपार्टमेंट के तमाम मोटापे के आलमी दिन पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में ख्वाजा जुनैद हॉकी क्लब, राना ज़हीर हॉकी क्लब और बलोचिस्तान से आए हुए खिलाड़ियों और शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत की गई। डायरेक्टर यूथ अफेयर राना नदीम अंजुम और असिस्टेंट प्रोफेसर उस्मान उमर की भी शिरकत। अमेरिकन स्कूल से अदीला भट्टी, फिजियोथेरापिस्ट रईस बाबर और लाइब्रेरियन शारजा की भी शिरकत। ओलंपियन ख्वाजा जुनैद और डायरेक्टर स्पोर्ट्स यास्मीन अख्तर और मेहमान खुसूसी थे। मोटापे से बचाव के लिए खिलाड़ियों को डॉक्यूमेंट्रीज दिखाएंगे। स्पोर्ट्स जिंदगी में डिसिप्लिन लाती है। इस मौके पर ओलंपियन ख्वाजा जुनैद ने कहा कि मोटापा सेहत का दुश्मन है, वर्जिश को जिंदगी का मामूल बनाकर मोटापे से बचा जा सकता है। जबकि असिस्टेंट प्रोफेसर उस्मान उमर ने कहा कि स्पोर्ट्स बीमारियों से बचाती है। शुक्रिया आपका। लाहौर हाईकोर्ट के ज़ेर एहतमाम जुडिशल मजिस्ट्रेट की खाली असामी पर होने वाले तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान कर दिया गया है। इम्तिहानात में 27 उम्मीदवार कामयाब करार पाए हैं, जबकि 17 उम्मीदवारों के नताइज को दरख्वास्तों में खामियों की बुनियाद पर रोका गया है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अशफाक से। अशफाक बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर हाईकोर्ट के ज़ेर तमाम सिविल जज कम जुडिशल मजिस्ट्रेट के खाली असामियों पर होने वाले तहरीरी इम्तिहान के नताइज का ऐलान कर दिया गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी की मंजूरी के बाद नताइज का ऐलान किया गया। तहरीरी इम्तिहान में 27 उम्मीदवार कामयाब करार दिए गए, जिनमें से 17 उम्मीदवारों के नताइज को दरख्वास्तों में पाई जाने वाली खामियों को दूर करने की तंबीह की गई थी। जबकि तहरीरी इम्तिहानात का इनेकाद 28 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 तक जारी रहा। और इस हवाले से लाहौर हाईकोर्ट ने अपनी वेबसाइट पर इन तमाम जो सिविल जजेस के नताइज को जारी कर दिया है। जी ठीक है अशफाक, शुक्रिया आपका। पीपी रहनुमा चौधरी मंसूर को हरासा करने का मामला। लाहौर हाईकोर्ट ने चौधरी मंसूर की कसूर पुलिस के खिलाफ दायर दरख्वास्त निपटा दी है। डीपीओ कसूर ने चौधरी मंसूर को पुलिस की तरफ से हरासा किए जाने की तरदीद की है। पीपी रहनुमा चौधरी मंजूर को हरासा करने का मामला लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शहराम सरवर ने चौधरी मंजूर की दरख्वास्त पर समाअत की। डीपीओ कसूर तारिक अजीज की तरफ से सरकारी वकील ने अदालत को बताया कि चौधरी मंजूर हमें किसी केस में मतलूब नहीं, पुलिस ने उन्हें हरासा नहीं किया। ताहम चौधरी मंजूर अहमद के भाई के खिलाफ नवंबर 2023 में मुकदमा दर्ज किया गया। डीपीओ कसूर के मुताबिक चौधरी मंजूर ने पुलिस को ब्लैकमेल करने के लिए दरख्वास्त दायर की। उनके इल्जामात हकाइक पर मुबनी नहीं। इलेक्शन के दौरान पुलिस ने कानून के मुताबिक कार्रवाई की। दरख्वास्त गुजार के भाई के खिलाफ दर्ज मुकदमे की तफ्तीश जारी है। डीपीओ कसूर के जवाब की रोशनी में लाहौर हाईकोर्ट ने चौधरी मंजूर की दरख्वास्त को निपटा दिया। जमानत के बाद उसी मुकदमे में नए इल्जामात पर गिरफ्तार करने का मामला। लाहौर हाईकोर्ट ने जमानत मिलने के बाद उसी मुकदमे में नए इल्जामात पर गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया है। अदालत का कहना है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं दी जा सकती। जस्टिस अलीज़िया बाजवा ने मुज्तबा सलीम भट्ट की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी कर दिया है। अदालत ने करार दिया कि अगर अदालत किसी मुल्जिम को बाद या कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत दे तो मुतल्लिका इदारे उसका एहतराम करें। एक ही केस में मुल्जिम को रिहा होने के बाद नए इल्जामात के तहत गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अदालत दरख्वास्त गुजार के बेटे की गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार देती है। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि शेरा कोट पुलिस ने मुल्जिम राशिद हसन भट्ट को सेक्शन 381A के तहत गिरफ्तार किया है। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर से मुलाकात 9 मार्च को होने वाले सदारती इंतखाबात के दौरान सिक्योरिटी इंतजामात पर तबादला ख्याल किया गया। आईजी पंजाब की सिक्योरिटी के हवाले से सख्त इंतजामात करने की यकीन दहानी करवाई गई है। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अशफाक से। अशफाक बताइएगा। जी बिल्कुल, तर्जुमान सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब की जानिब से जो इलामिया जारी किया गया है उसके मुताबिक आईजी पंजाब ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब के ऑफिस का दौरा किया है और इसके बाद आईजी पंजाब उस्मान अनवर ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब
اعجاز انور چوہان سے ملاقات کی ہے اور اس ملاقات میں 9 مارچ کو ہونے والے صدارتی انتخابات 2024 کے انعقاد کے دوران سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر الیکشن کمشنر پنجاب اعجاز انور چوہان نے کہا کہ 9 مارچ 2024 کو پنجاب اسمبلی میں صدارتی انتخابات کی پولنگ کا انعقاد ہوگا۔ صدارتی انتخابات کے فل سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں، جبکہ صدارتی انتخابات میں سیکیورٹی کے حوالے سے انتظامات اور بھرپور تعاون کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں آئی جی پنجاب نے الیکشن کمشنر پنجاب کو یقین دہانی کروا دی۔ جی ٹھیک ہے اشفاق، شکریہ آپ کا۔ پی ایچ اے کی جانب سے جیلانی باغ میں جشن بہارا میلہ جاری ہے۔ پنجاب کی رنگا رنگ ثقافت کا میلہ 10 مارچ تک جاری رہے گا۔ شہریوں کی تفریح کے لیے ثقافتی دستکاری اور کھانوں کے سٹالز لگائے گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے حمزہ خورشید سے۔ حمزہ بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس کو موجود ہوں جیلانی باغ میں، جہاں جشن بہارا کا جو سالانہ میلہ ہے پی ایچ کے زیر اہتمام وہ اس وقت ساری و ساری ہے اور 10 مارچ تک یہ میلہ جو ہے وہ جاری رہے گا۔ اگر میں میلے کی بات کروں تو میلے میں اس وقت جو ہے وہ خاصا رش دیکھا جا رہا ہے عوام کا، جس میں فیملیز، بچے اور عورتوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے۔ میرے ساتھ اسی طرح شرکا موجود ہیں جو میلہ انجوائے کرنے آئے ہوئے، ان سے چلتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ میں مجھے بتائیے گا کہ ابھی تک میلے میں ہم نے کیا کیا دیکھا اور کیسا لگ رہا ہے آپ کو میلے؟ اچھا، مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے یہاں کے، کیونکہ یہ سیکنڈ ٹائم آئی تھنک لگا ہے ادھر، تو ادھر ہم نے بہت زیادہ انجوائمنٹ کیا ہے۔ ابھی کچھ تھوڑی سی ہم نے شاپنگ بھی کیا، آئی تھنک رمضان بھی آ رہا ہے، اس کے بعد عید ہے، اس والے سے ہم نے تھوڑی سی یہاں شاپنگ بھی کیا اور یہاں ہم نے بہت سی جو ایسی چیزیں جو میں نے نہیں کھائی وہ میں فرسٹ ٹائم ادھر آ کے کھا رہی ہوں۔ ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا جو یہاں پر شرکا ہیں وہ خاصے انجوائے کرتے نظر آتے ہیں، کیونکہ یہاں پر پی ایچ اے کی جانب سے جو ہے وہ تمام ثقافتوں کا خیال رکھا گیا ہے۔ جدھر پنجابی کلچر ہے وہیں پر کپڑے کے لیے جو ہے وہ ثقافتی ملبوسات ہیں جن کا تعلق سندھ سے بھی ہے، اور اس کے علاوہ اگر کھانوں کی بات کی جائے تو خاص طور پر جو چٹ پٹے کھانے ہیں شہر لاہور کے اور پنجاب کے، ان کے جو ہیں وہ سٹالز بیشتر یہاں پر موجود ہیں۔ جو شہری دوسرے شہروں سے بھی یہاں پر پہنچ رہے ہیں، جنہوں نے پہلے جو ہے وہ پنجابی کلچر کے کھانے ٹیسٹ نہیں کیے، وہ بھی یہاں پر کھانے ٹیسٹ کر کے خاصا خوش نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر میں بچوں کے انجوائمنٹ کی بات تو بچے جو ہیں ان کے لیے خاص طور پر بیشتر جھولوں کا انتظام کیا گیا ہے، میوزک کے لیے اسٹیج اور جو اسٹیج ہے، اور اس کے علاوہ جتنے جو تمام اس کے علاوہ جو شاپنگ کے لیے جو ہے مختلف جولری کے اسٹال لگائے گئے ہیں، اور تمام جتنے بھی کپڑے ہیں، شالز وغیرہ، ان کے ملبوسات کے بھی ڈفرینٹ جو ہیں وہ اسٹالز یہاں پر موجود ہیں۔ جی ٹھیک ہے حمزہ، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پائلٹ گرلز سیکنڈری اسکول وحدت کالونی کا اچانک دورہ، کلاس روم میں طالبات کے ساتھ بیٹھ کر مسائل دریافت کیے، اسکول اور اسٹیڈیم کو بہتر بنانے کی ہدایت بھی کی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بچوں؟ کیا پڑھ رہے ہو؟ وزیر اعلیٰ مریم نواز بغیر شیڈیول گورنمنٹ پائلٹ گرلز سیکنڈری اسکول وحدت کالونی پہنچ گئیں۔ خاموشی کے ساتھ جا کر 8ویں کلاس کی طالبات کے ساتھ بیٹھ گئیں۔ طالبات مریم نواز کو اپنے درمیان دیکھ کر حیران اور خوش ہوئیں۔ ٹیسٹ کے دوران وزیر اعلیٰ نے طالبات سے اردو مضمون کے عنوان بھی دریافت کیے۔ صحیح سے بتاؤ، اچھی ہے، کان میں بتاؤ، اگر سب کے سامنے نہیں بتا سکتی۔ نہیں اچھی ہے۔ اچھی ہے۔ یہ کون سی کلاس ہے؟ 8 جی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے خالی ریپرز دیکھ کر بچیوں کو کلاس روم صاف رکھنے کی ترغیب دی۔ کلاس ٹیچر کو ٹیسٹ اور تدریس جاری رکھنے کو کہا۔ طالبات کی جانب سے درست جواب دینے پر انہیں پیار کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بچیوں سے سکول میں درپیش مسائل اور ضروریات کے بارے میں بھی پوچھا۔ بچیوں نے لائبریری اور لیب میں بہتری لانے اور سکول میں تقریبات کرانے کو کہا۔ وزیر اعلیٰ نے کلاس 10 کے بورڈ امتحانی مراکز، لائبریری، بایولوجی لیب اور سپورٹس روم کا معائنہ کیا۔ سکول کے اسٹیڈیم کو بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بورڈ میں پوزیشن لینے والی کھلاڑی طالبات کے ساتھ تصاویر بنوائیں اور انہیں آٹوگراف بھی دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں پہلا کینسر ہسپتال بنانے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز عوام کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم، لاہور میں کینسر اسپتال بنانے کا اعلان۔ ویلنشیا ٹاؤن کے قریب اسپتال کی مجوزہ سائٹ کا دورہ بھی کیا اور بریفنگ لی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ سرکاری کینسر اسپتال میں بہترین ڈاکٹرز اور جدید ترین مشینری لائیں گے۔ مریضوں کا علاج بھی مفت ہوگا۔ تیمارداروں کے لیے ہوٹل بھی بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے دورے میں سابق سینیٹر پرویز رشید، خواجہ سلمان رفیق، عمران نذیر، ثانیہ عاشق، چیف سیکرٹری، کمشنر ڈی سی لاہور اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔
लाहौर को साफ सुथरा बनाने का मंसूबा। वासा ने शहर की गलियों मोहल्लों की हालत बेहतर बनाने का प्लान तैयार कर लिया है। अंदरून शहर और गुंजान आबाद इलाकों में वाटर सप्लाई और सीवरेज की स्कीमें शुरू की जाएंगी। वासा लाहौर ने गलियों और मोहल्लों की हालत बेहतर बनाने का प्लान तैयार कर लिया। अंदरून शहर और गुंजान आबाद इलाकों में वाटर सप्लाई और सीवरेज की स्कीमें शुरू की जाएंगी। तमाम तामीराती काम 1 माह के अरसे में ही मुकम्मल किए जाएंगे। वासा प्लान के मुताबिक टेक्साली गेट एरिया में वाटर सप्लाई लाइन को 7,92,000 रुपए की लागत से मुरम्मत करवाया जाएगा, जबकि रावी टाउन के जेरे इस्तेमाल 5 शक्कर मशीनों की मुरम्मत पर 7,82,000 रुपए खर्च होंगे। रावी टाउन के जेरे इस्तेमाल ट्रैक्टर ट्रॉली की मुरम्मत का काम 4,22,100 रुपए में होगा। वासा ए ब्लॉक न्यू मुस्लिम टाउन में 21,40,000 रुपए से सीवरेज सिस्टम की तामीर के अलावा गुज्जरपीर रोड बर्फ खाना रोड के गंदे नाले की 29,53,000 रुपए लागत से सफाई भी करवाएगा। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। LG रिकॉर्ड को ऑनलाइन करने के मतलूबा नताइज ना मिल सके। 4 माह गुजरने के बावजूद 957 दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हैं। जोहर टाउन की 311 फाइलें शिफ्टिंग में, 4 रेवेन्यू में और 461 हाउसिंग में ज़ेर इल्तवा हैं। LGA में 4 स्कीमों की शिफ्टिंग के बाद रिकॉर्ड ऑनलाइन कर दिया गया। उसके बाद भी 957 दरख्वास्तों पर जवाब बरवक्त नहीं दिया गया। 4 माह गुजरने के बावजूद LGA का शोबा हाउसिंग एक दरख्वास्त पर भी अमल दरामद नहीं कर सका। जोहर टाउन की 776 और सब्ज़ार के 128 दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हैं। फैसल टाउन की 50 और मॉडल टाउन एक्सटेंशन की 3 फाइलें इल्तवा का शिकार हैं। दरख्वास्त गुजार काम न होने पर LGA दफातर के चक्कर काटने पर मजबूर हैं। लाहौर का तरक्याती इदारा माली बहरान से दो चार है। LGA ने सिटी हाउसिंग स्कीम में 2293 प्लॉटों का कब्जा दे दिया, मगर रेवेन्यू फिर भी ना मिला। LDA का माली बहरान कम न हुआ, सिटी हाउसिंग स्कीम भी रेवेन्यू न दे पाई। 2293 प्लॉटों की कुरानदाजी को 2 माह गुजर गए, मगर अलॉटियों ने कब्जा लेने के लिए अथॉरिटी का रुख न किया। C ब्लॉक, F ब्लॉक और जिना सेक्टर के अलॉटियों की भी घर बनाने में अदम दिलचस्पी। LDA सिटी हाउसिंग स्कीम के 7.5 अरब रुपए डेवलपमेंट चार्जेस की मद में वाजिब अदा हैं। C ब्लॉक का कब्जा देने के बावजूद 2 माह में सिर्फ 11 करोड़ की रिकवरी। प्लॉटों का कब्जा लेने के लिए सिर्फ 117 अलॉटियों ने दरखास्तें दी। 1400 से ज्यादा अलॉटियों ने वाजिबात और प्लॉट की किस्तें भी अदा न की। सिटी हाउसिंग स्कीम में LDA के अधूरे छोड़े गए तरक्याती कामों से नाला, अलॉटियों की अक्सरियत डेडलाइन दिए जाने के बावजूद वाजिबात जमा नहीं करवा रही। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़।